बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं पहली खबर। तिजारती मराकज़ में दाखिले के लिए बूस्टर डोज लगवाना जरूरी। सऊदी वजारत तिजारत ने कहा है कि बूस्टर डोज 1 फरवरी से तिजारती मराकज़ में दाखिले के लिए जरूरी होगी। अल अरबिया नेट के मुताबिक वजारत तिजारत ने ट्विटर पर बयान में कहा है कि 18 बरस और इससे ज्यादा उम्र के किसी शहरी और गैर मुल्की को जिसने बूस्टर डोज न लगवाई हो उसे तिजारती मराकज़ में दाखिल होने की इजाजत नहीं दी जाएगी। वजारत तिजारत का कहना है कि वैक्सीन की दूसरी खुराक लेने वाले ऐसे तमाम अफराद पर यह पाबंदी लागू होगी जिन्हें दूसरी खुराक लिए 8 माह या इससे ज्यादा गुजर चुके हों। वजारत का कहना है कि इस पाबंदी से तवक्कलना ऐप के बमूजिब वैक्सीन से मुस्तस्ना जुमरों को इस्तिस्ना हासिल होगा। बयान में वजारत तिजारत ने तमाम तिजारती इदारों से कहा है कि वो इसकी पाबंदी करें और कराएं और खिलाफ वर्जी करने वालों की रिपोर्ट करें। याद रहे कि सऊदी वजारत सेहत ने 18 बरस और इससे ज्यादा उम्र के लिए वैक्सीन की तीसरी खुराक लगाने का शेड्यूल जारी किया है। बयान के मुताबिक वैक्सीन की तीसरी खुराक पहली डोज के 6 माह बाद लगाई जाएगी। इसके लिए तवक्कलना और सेहती ऐप पर वक्त लिया जाए। क्या डिपोर्ट होने वालों को कोरोना की सूरत हाल के बायस रियायत मिल सकती है या नहीं? सऊदी अरब में इदारा इमिग्रेशन और रिहाइश के कानून के हवाले से साल रवां में मुतअद्दिद तब्दीलियाँ की गई हैं। इन तब्दीलियों में मुमलिकत से डिपोर्ट होने वालों के बारे में भी वजाहत की गई है। इस हवाले से एक शख्स ने जवाजात से दरियाफ्त किया है कि क्या चंद माह कबल डिपोर्ट होने वालों को मौजूदा कोरोना की सूरत हाल की वजह से रियायत मिल सकती है, यानी वो दूसरे वर्क वीज़े पर मुमलिकत आ सकते हैं या नहीं। सवाल के जवाब में जवाजात का कहना था कि वो अफराद जिन्हें मुमलिकत से शोबा तरहील यानी रिपोर्ट से बेदखल किया गया है इन्हें ताहयात मुमलिकत के लिए ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है। जवाजात का मजीद कहना था कि ऐसे अफराद किसी भी वर्क वीज़े पर मुमलिकत नहीं आ सकते, अलबत्ता इन्हें सिर्फ हज और उम्रा वीज़े पर ही मुमलिकत आने की इजाज़त दी जाती है। वाज़ेह रहे कि नए कानून के निफाज से कबल डिपोर्ट होने वाले अफराद पर मखसूस मुद्दत के लिए मुमलिकत आने की पाबंदी आयद की जाती थी, ताहम ऐसे अफराद के लिए पाबंदी का अरसा 5 बरस हुआ करता था। बाद अज़ां इसे 3 बरस कर दिया गया था, मगर नए कानून के निफाज के बाद ऐसे तमाम गैर मुल्की कारकुन जिन्हें सऊदी अरब से बेदखल किया जाता है इन पर ताहयात मुमलिकत में वर्क वीज़े पर आने और यहाँ मुलाजमत करने पर पाबंदी आयद कर दी गई है। ऐसे अफराद सिर्फ उम्रा और हज की गर्ज से ही आ सकते हैं, इसके अलावा नहीं। जहां तक मज़कूरा सवाल में दरियाफ्त किया गया है कि मौजूदा कोरोना सूरत हाल के पेश नज़र डिपोर्ट होने वालों को किसी किस्म की रियायत दी जाएगी, इस हवाले से इमिग्रेशन कानून वाज़ेह है। मौजूदा हालात में किसी किस्म की कोई रियायत नहीं है, क्योंकि नए कानून के तहत डिपोर्ट होने वाले अफराद मेहनत के कानून की खिलाफ वर्जी करते हुए गिरफ्तार होते हैं, जिनमें वो अफराद भी शामिल होते हैं जिनका हुरूब फ़ाइल होता है। हुरूब यानी स्पॉन्सर से फरार होना यह मेहनत के कानून में सबसे संगीन जुर्म शुमार किया जाता है। इसलिए ऐसे अफराद के लिए मुमलिकत के रोजगार के दरवाजे हमेशा के लिए बंद कर दिए जाते हैं। एक और शख्स ने दरियाफ्त किया है कि इकामा और खरूज ओहदा की मुद्दत में शाही रियायत के ऐलान के बावजूद तोसी नहीं हुई। इस हवाले से जवाजात की जानिब से कहा गया है कि शाही अहकामात के तहत सफरी पाबंदी वाले ममालिक से ताल्लुक रखने वाले तारकीन जो मुमलिकत नहीं आ सके उनके इकामे और खरूज ओहदा की मुद्दत में मरहलावार तोसी की जा रही है। जवाजात का मजीद कहना था कि इकामों और खरूज ओहदा की मुद्दत में तोसी पर काम जारी है, जो कि नेशनल डेटाबेस सेंटर के ताउन से किया जा रहा है। वाज़ेह रहे कि वो तारकीन जिनके इकामे और खरूज ओहदा की मुद्दत में ताहाल तोसी नहीं हुई वो अपनी बारी का इंतजार करें। जब जवाजात के सिस्टम में उनका नंबर आएगा तो उनके इकामे और खरूज ओहदा की मुद्दत में 31 जनवरी 2022 तक अस खुद मुफ्त तोसी हो जाएगी।
خودکار نظام کے تحت ٹیکسیوں کی خلاف ورزیاں ریکارڈ ریاض سے آغاز۔ سعودی پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے انتباہ کیا ہے کہ ٹیکسیوں کی متعدد خلاف ورزیاں آن لائن ریکارڈ ہوں گی۔ پہلے مرحلے کا آغاز دارالحکومت ریاض سے کیا جائے گا۔ اخبار 24 کے مطابق پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ ٹیکسیوں کو روک کر یہ دیکھا جائے گا کہ آیا آپریشنل کارڈ مؤثر ہے یا اس کی میعاد ختم ہو گئی ہے۔ یہ بھی چیک کیا جائے گا کہ آیا ٹیکسی ڈرائیور کے پاس مخصوص ڈرائیونگ کارڈ ہے یا نہیں۔ گاڑی کا آپریشنل کارڈ بھی دیکھا جائے گا۔ یاد رہے کہ پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی اس سے پہلے کہہ چکی ہے کہ پبلک ٹرانسپورٹ کی خلاف ورزیاں خود کار سسٹم کے تحت ریکارڈ کی جائیں گی۔ آئندہ مرحلے میں بسوں اور ٹرکوں کی خلاف ورزیاں بھی ریکارڈ ہوں گی۔ ٹرانسپورٹ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ خلاف ورزیوں کے اندراج کا پروگرام ٹریفک سلامتی پروگرام کے تعاون سے انجام دیا جا رہا ہے۔ انڈیا سعودی عرب کو غذائی مواد فراہم کرنے والا سب سے بڑا ملک بن گیا۔ گزشتہ 15 سال میں پہلی مرتبہ انڈیا سعودی عرب اور دیگر عرب ممالک کو غذائی مواد فراہم کرنے والا سب سے بڑا ملک بن گیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق اس سے پہلے سعودی عرب سمیت دیگر عرب ممالک کو غذائی مواد فراہم کرنے والا سب سے بڑا ملک برازیل تھا۔ اقتصادی امور کے نگراں ادارے ناسدق کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ گزشتہ سال برازیل سے سعودی عرب سمیت دیگر عرب ممالک کو پہنچنے والے غذائی مواد کی شرح 8.15% رہی ہے۔ سعودی عرب اور دیگر عرب ممالک کو غذائی مواد کی فراہمی میں برازیل گزشتہ 15 سال سے سر فہرست رہا ہے، مگر گزشتہ سال انڈیا سے سعودی عرب اور دیگر عرب ممالک کو فراہم ہونے والے غذائی مواد کی شرح بڑھ کر 8.25% ہو گئی ہے۔ ناسدق نے کہا ہے کہ برازیل سے غذائی مواد کی سپلائی میں 30 دن لگتے ہیں، جو کورونا کے موجودہ حالات کے باعث 60 دن ہو گئے، جبکہ انڈیا کے جغرافیائی محل وقوع کے باعث وہاں سے تازہ غذائی مواد صرف 1 ہفتے میں پہنچ جاتے ہیں۔ ہنڈی کے کاروبار میں ملوث 3 افراد گرفتار۔ مدینہ منورہ پولیس نے ہنڈی کے کاروبار میں ملوث 3 غیر ملکیوں کو گرفتار کیا ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق گرفتار شدگان کے قبضے سے 6,98,000 ریال ضبط ہوئے ہیں۔ مدینہ منورہ ریجن پولیس نے کہا ہے کہ گرفتار شدگان میں سے ایک یمنی، دوسرا سنگالی اور تیسرا گمیبیا کا شہری ہے۔ مذکورہ افراد متعدد غیر ملکیوں سے رقوم جمع کر کے بیرون ملک بھیجا کرتے تھے۔ پولیس نے کہا ہے کہ غیر قانونی ذرائع سے رقوم جمع کرنے اور ان رقوم کو بیرون ملک بھیجنے کے علاوہ ان پر منی لانڈرنگ کا بھی الزام ہے۔ گرفتار شدگان سے تفتیش جاری ہے، جبکہ ضابطے کی کارروائی مکمل کرنے کے بعد انہیں پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا جائے گا۔ مملکت کے کئی علاقوں میں آج اور کل بارش کا امکان۔ سعودی محکمہ موسمیات کے قومی مرکز نے کہا ہے کہ آج تبوک، مدینہ منورہ، مکہ مکرمہ ریجنوں، ان کے ساحلی علاقوں، الجوف، حدود شمالیہ اور حائل میں بھی بعض مقامات پر ہلکی بارش کا امکان ہے۔ اخبار 24 کے مطابق موسمیات کے قومی مرکز نے بیان میں کہا ہے کہ عسیر، جازان اور باہا کے بالائی مقامات پر آج اور کل گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ یاد رہے کہ ان دنوں سعودی عرب میں موسم تبدیل ہو رہا ہے۔ دن کے وقت درجہ حرارت متوازن اور رات کے وقت شمالی علاقہ جات میں خنکی ہو جاتی ہے۔ یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنا، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔